बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज एक मास्टर स्ट्रोक खेला है तहरीक इंसाफ ने और इमरान खान ने उसकी तस्दीक की है कि बिल्कुल ऐसा ही है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान कुछ मुज़ाकराती कमेटियां बनी हुई हैं। चले ज़ाहिरन दिखावे के लिए ही सही उनके दरमियान बातचीत हो रही है और एक सेशन हुआ जिसके बाद ये मामला 2 तारीख को दोबारा चला गया। और 2 तारीख के हवाले से अब से थोड़ी देर पहले हमें इस्लामाबाद से खबर मिली है कि जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, जो इस पूरे प्रोसेस को टेकअप कर रहे हैं, उन्होंने जनाब इन कैमरा जो इजलास है वो तलब कर लिया है। और इस सिलसिले में जो तमाम अरकान कमेटी है, चाहे वो गवर्नमेंट के हों चाहे तहरीक इंसाफ के हों, कि उनको नोटिस जारी किए गए हैं। तहरीक इंसाफ से आखिरी मीटिंग में ये कहा गया था कि आप ना हमें तहरीरी तौर पे अपने चार्टर ऑफ डिमांड्स दे दें ताकि हमें पता चले कि आप लोग क्या डिमांड कर रहे हैं या आप लोग क्या, आपकी वो मंशा है, आप लोग क्या चाहते हैं। अब इसके ऊपर हुआ क्या कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बारे में एक फैसला जो किया है वो अच्छी बात है। और असद कैसर साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि 2 तारीख को हुकूमत और तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात होंगे। और उनके मुताबिक एक तो ये जो मुज़ाकराती इस बार सेशन 2 तारीख वाला है, उसमें हमारे तमाम जो मुज़ाकराती कमेटी के साथ अरकान हैं, जिसमें इंक्लूडिंग अली अमीन गंडापुर, वो सब शरीक होंगे। और उनके मुताबिक हम तो पिछली बार भी शरीक होना चाहते थे और हमने हुकूमत से कहा था कि आप जरा इसको थोड़ा सा आगे ले जाएं, लेकिन उस वक्त शायद हुकूमत किसी जल्दी में थी तो उन्होंने बात नहीं सुनी थी। अच्छा, अब उस सिलसिले में उनके मुतालिबात हैं क्या, ये इंपॉर्टेंट बात है कि तहरीक इंसाफ ने इसको कंक्लूड क्या किया। तहरीक इंसाफ पहले मुख्तलिफ बातें कर रही थी, जिसमें 26वीं यानी तरमीम के हवाले से बातें हो रही थी, जिसमें कुछ और भी जो मामलात हैं वो भी थे, जिसमें एक मैंडेट की वापसी भी थी। यानी हमारा मैंडेट जो 8 फरवरी को कौम ने हमें दिया है वो हमारे हवाले किया जाए। लेकिन हमने देखा कि चंद दिन पहले से तहरीक इंसाफ इस बात के ऊपर अब नहीं आ रही और शायद तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन उनके ऊपर तनकीद भी कर रहे हैं। परसों तरसों जब लाहौर के अवारी होटल के अंदर एक सेमिनार था जो ख्वाजा साद रफीक के वालिद की बरसी के हवाले से था, तो वहां पे लियाकत बलोच साहब ने तहरीक इंसाफ के ऊपर यही तनकीद की और कहा कि तहरीक इंसाफ ने अमलन इस निज़ाम को कबूल कर लिया। खैर, वो अपनी जगह के ऊपर है। आज इस सिलसिले में इतलात ये है कि तहरीक इंसाफ अब 2 निकाती एजेंडे के साथ जा रही है। और उसकी वजह एक बड़ी सादा है कि वो हुकूमत को कोई मौका नहीं देना चाहते, कोई तासुर नहीं देना चाहते कि तहरीक इंसाफ की वजह से ये मुज़ाकरात नाकाम हो रहे हैं, या तहरीक इंसाफ कोई खुदा न खास्ता कोई NRO मांग रही है, या कोई तहरीक इंसाफ किसी ऐसी तरफ जा रही है कि वो तो देखे इस मामले को लटकाना चाहते नहीं। वो इस अप्रोच के साथ जा रहे हैं कि हम इस मसले को हल करना चाहते हैं, हम रिजल्ट चाहते हैं और वाकई हम, अगर आपके पास कुछ है तो आगे चलते हैं। अब उस बारे में क्या है, उसमें 2 मुतालिबात हैं। उसमें कहा यह गया है कि नंबर 1 उनके कैदियों की रिहाई का मुतालिबा। और जब कैदियों की रिहाई का मामला आता है तो इमरान खान ने तो उस दिन कहा था कि भाई मेरे सब कैदियों को रिहा कर दो, मुझे जेल में रख लो। लेकिन ज़ाहिर तहरीक इंसाफ तो ये नहीं कहेगी। तहरीक इंसाफ तो कहेगी जब कैदियों की रिहाई का मुतालबा होगा तो उसमें रिहाई के ऊपर जो नंबर 1 नाम होना चाहिए और होगा वो इमरान खान का नाम होगा। और नंबर 2 वो 9 मई और 26 नवंबर की जो जुडिशल इंक्वायरी के 2 मुतालिबात हैं उनके हवाले से जा रहा है। और आज इत्तलात ये हैं कि इमरान खान ने जब अडियाला में वहां पे सहाफियों से और बाकी सबसे गुफ्तगू की तो उनके मुताबिक अब वो इन मुज़ाकरात के अंदर या इन चीज़ों के अंदर 26वीं आईनी तरमीम का भी मुतालिबा नहीं रख रहे, इस मुतालिबे को वो ड्रॉप कर रहे हैं। तब सिर्फ जुडिशल कमीशन और कैदियों की जो रिहाई है उसके ऊपर बात करने के लिए वो जाएंगे। तो अब ये हुकूमत के ऊपर डिपेंड करेगा कि हुकूमत अब इस हवाले से क्या करती है, उनके पास ऑफर करने वाली इस बारे में क्या बात है। अच्छा, मैं आपको जो इस वक्त एक और डेवलपमेंट बताना चाहता हूं वो काजी फायज ईसा के नाम की गूंज वाली क्या बात है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। काजी फायज ईसा ने इस वक्त पाकिस्तान जिन बहरानों में है या जो तमाशे हम इस वक्त फेस कर रहे हैं उसका एक बड़ा जो किरदार है वो काजी फायज ईसा है। उसने इलेक्शंस में जो कुछ किया, इंसानी हुकूक की पामाली हुई, चादर 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ और वो शख्स एक खामोश तमाशाई बन के रहा। अब उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम हुई जिसके हवाले से मैंने आपको कहा कि तहरीक इंसाफ शायद उसको अब डिमांड्स में शामिल नहीं कर रही। तो उस 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में एक आईनी बेंच पर, और वो आईनी बेंच कमोबेश वो फैसले दे रहा है जो किसी ताकतवर हल्के को या हुकूमत को सपोर्ट करते हैं। इवन ये 26वीं यानी तरमीम के बाद आईनी बेंच का ही ये कमाल है फौजी अदालतों वाला,
اور حکومت فوج سب کہہ رہے ہیں بھائی کہ ہم نے کچھ غلط نہیں کیا, ہمیں تو سپریم کورٹ نے اجازت دی ہے. سپریم کورٹ سے مراد گورنمنٹ کے ووٹوں سے, ایون گورنمنٹ اور ان جج صاحب کے خود ووٹ سے بننے والا آئینی بینچ ہے. تو آج عمران خان نے اس آئینی بینچ کو قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن یا قاضی فائز عیسیٰ پارٹ 2 قرار دے دیا ہے. انہوں نے آج یہ کہا کہ ملٹری کورٹس کو سزا سنانے کی اجازت دے کر آئینی بینچ نے آئین کا مذاق اٹھایا اور بنایا, اور یہ بینچ قاضی فائز عیسیٰ پارٹ 2 ہے. اب اس آئینی بینچ کو پارٹ 2 آج سے کہہ لیں ذرا زیادہ بہتر ہوگا. آپ اس کو قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کہہ لیجئے تو بھی ٹھیک ہوگا. اس کو آپ قاضی فائز عیسیٰ کی فوٹو کاپی کہہ لیجئے تو بھی ٹھیک ہوگا. کیوں؟ دیکھیے, یہ بینچ بھی خاموش. اس بینچ نے کسی ایسی چیز کو ٹیک اپ نہیں کر رہا جو حکومت کے یا جو اسٹیبلشمنٹ کے مفادات کے خلاف ہو, اور قاضی فائز عیسیٰ بھی اسی طرح سے خاموش تماشائی بن کے رہے جب لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا, اس ملک میں مینڈیٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا, وہ چیزیں جو ہیں ہمارے سامنے ہیں. اب اس حوالے سے آگے جو کچھ اور باتیں مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہیں وہ منت اور ترلوں کے اوپر اتر آئے ہیں. کیسے, میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کا جو میڈیا ہے اس کو ہدایات دی گئی ہیں کہ ان کے پیغامات کو ذرا نہ چلایا جائے, ان کو تنقید بھی نہ چلائی جائے, اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ ٹرمپ انتظامیہ کے حوالے سے کوئی رویہ اختیار کرتے ہوئے آپ ذرا محتاط اپنائیں. آج مسلم لیگ نون کے طارق فضل چوہدری صاحب جو ہیں وہ ایک تقریب میں تھے جہاں پہ پتہ چلا کہ آج مسلم لیگ نون کا 30 دسمبر کو یوم تاسیس ہے. ویسے لاہور کے اندر جہاں پہ مسلم لیگ نون کا سیکریٹریٹ ہے, ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں پہ انہوں نے کوئی اس قسم کی تقریب نہیں منائی, نہ کوئی بیان جاری ہوا, نہ کوئی ایسا ایونٹ ہوا, لیکن خیر وہ وہاں پہ انہوں نے کیا. اور طارق فضل چوہدری صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ رچرڈ کو اگنور کرے. میں سب کو کہتا ہوں کہ رچرڈ کو اتنی اہمیت نہ دے. میں میڈیا والوں سے بھی کہتا ہوں کہ اپنے وزراء سے کہ اس کو اگنور کریں. مسئلہ یہ ہے کہ چوہدری صاحب اگنور تو ضرور کریں, لیکن اگنور کرنے سے مسئلے اگر حل ہوتے تو شاید پھر اور ہو جاتے. مثال کے طور کے اوپر ہم اگنور کرنا اور مائنس کرنا کوئی چکروں میں رہتے ہیں, اور وہ گورنمنٹ کے اتحادی ہیں. خیر وہ ہر کسی کے اتحادی ہوتے ہیں, انہوں نے کون سا خود فیصلہ کرنا تھا ایم کے ایم والے. تو وہ یہ مائنس کرنے والی باتیں, جس طرح رانا ثناءاللہ صاحب یا لاہور میں کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے نا کہ کوئی کسی کو ختم نہیں کر سکتا, اور یہی خواجہ سعد رفیق کہہ رہے تھے. یہ سچی بات ہے. سیاسی طور پہ آپ کسی کو اگر دیکھیں, وہ پیپلز پارٹی آج پنجاب میں اس کا کوئی نام لیوا نہیں ہے, لیکن وہ پیپلز پارٹی رہی جب تک اس کو ڈنڈے کے زور پہ ختم کرنے کی کوشش کی. اب ماشاءاللہ زرداری صاحب نے اپنے ہاتھوں سے اس کا بیڑا غرق کر کے اس کو ختم کر دیا. تو آج خالد مقبول صدیقی کہہ رہے تھے مائنس تو کوئی بھی نہیں ہو سکا, جو لوگ پھانسی گھاٹ تک گئے مائنس تو وہ بھی نہیں ہوئی. یہ بات درست ہے, اور میں اس بات کو یہ کہتا ہوں کہ پھر ہمیں جن کے ساتھ ہم نے یہ زیادتیاں کی یا یہ سب کچھ کیا, پھر ہم نے ان کی قبروں کے صدقے حکومتیں بنانی پڑ گئی. اچھا, ایک میٹر میں آپ کو آج ضرور آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ہماری بہت ساری نرسز کام کرتی ہیں کویت کے اندر. کویت میں وہ نرسز چلی گئی یہاں سے پنجاب سے, اور انہوں نے این او سی بھی لے لیے, ڈگریاں اپنی ٹیسٹ کروا لی, سب کچھ کروا لیا. اور وہاں پہ جانے کے بعد وہاں پہ جب نوکریاں مل گئی تو ان اسپتالوں نے اپنی ایمبیسی کے ذریعے پاکستان کے فارن آفس سے رابطہ کیا اور کہا کہ ہماری یہ ڈگریاں جو ہیں وہ چیک کر دیں کہ اصل ہیں کہ جعلی ہیں. انہوں نے آگے لکھا, فارن آفس نے جو پنجاب کے اندر نرسنگ ایگزامینیشن بورڈ ہے اس کو لکھا, انہوں نے اس معاملے کو روک دیا. میرے یہ نوٹس میں آیا, اور یہ سینکڑوں پاکستانی ہیں جو ظاہر ہے کہ ملینز آف ڈالرز پاکستان کو سالانہ بھیجتے ہیں. تو ہم نے اس معاملے کو, میرے چینل نے اس نے ٹیک اپ کیا. پھر آج جب پریس کانفرنس تھی صبح انفارمیشن منسٹر ازما بخاری صاحبہ کی, تو میں وہاں پہ موجود تھا اور میں نے وہاں پہ سوال اٹھایا, اس ایشو کو ریز کیا. تو پھر انہوں نے, ان کی مہربانی کی, انہوں نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا, اور اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے میرے سے کانٹیکٹ کیا اور بتایا کہ اس ایشو کو سارٹ آؤٹ کر لیا گیا ہے, اور جو لیٹر ہے متعلقہ محکمے نے فارن آفس کو بھیج دیا. یہ ایک اچھی ایفرٹ ہے. ایفرٹ اس لیے ہے کہ ان سینکڑوں پاکستانی خاندانوں کا معاشی مستقبل اس سے جڑا ہوا ہے. یقیناً وہ دعائیں دیں گے, اور ان کی اس میں کوئی اس میں نون لیگ کا مفاد نہیں, اس میں تحریک انصاف پیپلز پارٹی یا میرا مفاد نہیں ہے. یہ پاکستان کا معاملہ ہے. ان کی نوکریاں چلی جاتی, یہ ملینز آف ڈالرز کا نقصان ہوتا. ان کی نوکریاں چلی جاتی, ان کی جگہ پہ انڈیا والے آ جاتے, کوئی اور آ جاتا. تو کبھی کبھی ہمیں بطور قوم بھی چلنا پڑتا ہے, وہ ان چیزوں سے ہٹ کے, اور جو اچھی ایفرٹ ہو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.